आटा फ्लोर मिल्स के बाद चक्की पर भी महंगा मिलने लगा। फैसलाबाद में 70 रुपए किलो का आटा 80 रुपए में फरोख्त। चक्कियों को सरकारी कोटा जारी न हुआ। ओपन मार्केट में गंदम 2500 से तजावुज कर गई। चिन्योट में भी खुला आटा 80 रुपए किलो, 20 किलो का थैला 1350 रुपए का हो गया। चक्की मालिकान ने महंगी बिजली और दूर दराज गंदम की तफसील वजूहात करार दे दी। नई हुकूमत भी बढ़ती महंगाई को लगाम डालने में नाकाम। रोटी के साथ हांडी का तड़का भी महंगा। घी की 6 रुपए तक कीमत बढ़ी। चिन्योट में अव्वल दर्जे का घी 6.25 रुपए इजाफे के बाद 470 रुपए का हो गया। दोयम दर्जे का घी 4 रुपए इजाफे के बाद 460 रुपए में दस्तयाब। ये तो ये थी ना कि ये हुकूमत आएगी और खासकर जो गरीब मजदूर तबका है उसको बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलेगा, जो बिल्कुल नजर नहीं आ रहा। रुपए पर शदीद दबाव। डॉलर नई बुलंदतरीन सतह पर पहुंच गया। इंटरबैंक में डॉलर 74 पैसे महंगा 192 रुपए 53 पैसे पर आ गया। मई में अब तक डॉलर 6 रुपए 84 पैसे महंगा हुआ। 10 माह में तजारती खसारा 65% इजाफे से 40 अरब डॉलर रिकॉर्ड। फैसलाबाद ऐवान सनत और तिजारत में बजट 2022-23 के लिए बड़ी बैठक। सदर चैम्बर आतिफ मुनीर शेख, सीनियर नायब सदर इमरान महमूद शेख, नायब सदर राना फयाज, साबिक सदर सिकंदर आजम समेत दीगर की शिरकत। तमाम एसोसिएशन नुमाइंदगान ने अपनी सिफारिशात पेश की। फैसलाबाद चैम्बर ऑफ स्मॉल ट्रेड एंड स्मॉल इंडस्ट्रीज और होल सेल क्लॉथ सेक्टर की मीटिंग। ताजिरों ने टैक्स और पुलिस के मामलात पर तबादला ख्याल किया। आरपीओ से मुलाकात में तहफ्फुज़ात से आगाह करने का अज़्म किया। गंदम खरीदारी मुहिम। सेक्रेटरी आर्काइव पंजाब साकिब मनान का दौरा। 1,10,000 में इजाफी हदफ 26,000 मैट्रिक टन के हुसूल के लिए तेज रफ्तार इक़दामात। गंदम की स्मगलिंग की रोकथाम के लिए मोटरवे एंट्री पॉइंट्स पर चेकिंग जारी। डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद अली शहजाद ने ब्रीफिंग दी। सूरज सवा नेजे पर लू चलने लगी। शहरी बिलबिला उठे। फैसलाबाद डिवीजन में पारा 44 डिग्री सेंटीग्रेड तक जा पहुंचा। महकमा मौसमियात की दर्जा हरारत 50 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने की पेशगोई। तिब्बी माहिरीन की शहरियों को ठंडे मशरूबात, पानी का ज्यादा इस्तेमाल और एहतियाती तदाबीर अपनाने की हिदायत। पंजाब डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी की जानिब से भी अलर्ट जारी। सैयद अली नासिर रिजवी नए सीपीओ फैसलाबाद तैनात हुए। सिटी पुलिस ऑफिसर गुलाम मुबशर मैकन को आईजी ऑफिस रिपोर्ट करने का हुक्म। डेप्यूटी सुपरिटेंडेंट एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट फैसलाबाद गुलाम मुस्तफा तब्दील। शहजाद अख्तर फारूक को डेप्यूटी सुपरिटेंडेंट एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट जेल फैसलाबाद लगा दिया गया। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी होम ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। डेप्यूटी कमिश्नर जंग शाहिद अब्बास जोया ने डोमिसाइल का पुराना निजाम खत्म कर दिया। तमाम अफराद अब घर बैठे ऑनलाइन दरख्वास्त देकर सकेंगे। जिला इंतजामिया की जानिब से मोबाइल ऐप मुतारिफ करा दी गई। महंगाई ने रेलवे को भी ना छोड़ा। ट्रेन का सफर महंगा होने लगा। निजी कंपनियों की जानिब से ट्रेनों के किराए बढ़ा दिए गए। सर सैयद एक्सप्रेस के किरायों में 10% इजाफा। कराची तक किराए में 150 रुपए बढ़े। डेप्यूटी कमिश्नर जंग शाहिद अब्बास जोया की जेर सदारत इजलास। लालाजार कॉलोनी में तरक्याती कामों के लिए 1,16,47,000 मंजूर। तमाम तरक्याती काम डेवलपमेंट कमेटी के जेर निगरानी किए जाएंगे। फैसलाबाद में खस्ता हाल इलेक्ट्रिक पोल्स की तब्दीली का मंसूबा ठप। जुमरा रोड, शेखपुरा रोड और नड़वाला रोड के पोल्स खस्ता नाखुशगवार वाकयात को दावत बन गए। नए पोल्स बराए नाम शहरियों ने फेस्को को मुबैना सुस्ती वजह करार दे दी। फेस्को में आला अफसरान की लमसम पॉलिसी के तहत तैनाती की मनसूबाबंदी तैयार। पॉलिसी के तहत भर्ती अफसरान सरकारी खजाने पर करोड़ों का बोझ डालेंगे। साबिक गवर्नमेंट के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के फैसले पर अफसरान में तशवीश की लहर। फैसलाबाद में डिस्ट्रिक्ट डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी का हंगामी इजलास। डिप्टी कमिश्नर अली शहजाद ने सदारत की। एडीसी
عابد حسین سمیت دیگر متعلقہ افسران کی شرکت. ڈیپٹی کمشنر کی فوری رسپانس کے لیے سینٹرز اور ہسپتالوں میں ادویات کی دستیابی یقینی بنانے کی ہدایت. صدر ڈسٹرکٹ بار فیصل آباد بلال اشرف بسرا کپتان کے کھلاڑیوں میں شامل. عمران خان سے ملاقات میں پی ٹی آئی میں شمولیت کا اعلان کیا. ملاقات میں میاں فاروق حبیب، چودھری رضا نصر اللہ، چودھری لطیف نظر، خیال احمد کاسرو اور شکیل شاہد سمیت دیگر بھی موجود تھے. پاکستان تحریک انصاف کی فیصل آباد میں جلسے کی تیاریاں. پی ٹی آئی شعبہ خواتین کی جانب سے جلسے کی تیاریوں کے حوالے سے میٹنگ. جلسے کی تیاریوں پر تبادلہ خیال، لائحہ عمل پر بات کی گئی، جبکہ فیصل آباد سے تعلق رکھنے والے ملک امداد امان صوبائی جنرل سیکرٹری بنا دیے گئے شفقت محمود اور مرکزی صدر لیبر ونگ رانا عبدالسمیع نے منظوری دی. پی ٹی آئی کا 15 مئی کو دھوبی گھاٹ فیصل آباد میں پاور شو. سینئر پارٹی رہنما اور میڈیا کنوینر چودھری ندیم آفتاب سندھو کا جلسہ گاہ کا دورہ. ڈیپٹی کنوینر رانا ابرار احمد، سٹی صدر یوتھ ونگ عبدالحسیب ٹیپو سمیت دیگر بھی ہمراہ تھے. ایم ڈی ایف ڈبلیو ایم سی بلال فیروز جویا کی نون لیگی رہنماؤں کے ساتھ میٹنگ. ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کے ساتھ موجود وسائل پر بات چیت. صفائی ستھرائی کے عمل میں بہتری لانے کے لیے بریفنگ دی گئی. سی ای او ایجوکیشن فیصل آباد کا قائد اعظم اکیڈمی فار ایجوکیشنل ڈیولپمنٹ کا دورہ. سرکاری اسکول اساتذہ کے لیے 3 روزہ تدریس ترجمہ قرآن ٹریننگ کا آغاز کیا. پرنسپل نجمہ کوثر نے کلاسز کا دورہ کرایا، بریفنگ دی. پنجاب کے 4 لاکھ اساتذہ کے تبادلوں سے پابندی اٹھانے پر غور. مئی کے آخری ہفتے میں اساتذہ کا آن لائن ریکارڈ درست ہوگا. آن لائن درخواستیں وصول ہوں گی. تبادلوں کے آرڈرز جون کے آخری ہفتے میں جاری ہوں گے. محکمہ تعلیم پنجاب میں گریڈ 18 کے 216 افسران اور اساتذہ کی گریڈ 19 میں ترقی. فیصل آباد سے 8 اساتذہ اور افسران بھی ترقی پانے والوں میں شامل. سی ای او ایجوکیشن اور دیگر اساتذہ کی مبارکباد پھول پیش کیے. حضرت امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ کا یوم ولادت. سنی تحریک کی جانب سے فیصل آباد میں پیغام اولیاء سیمینار. ڈویژنل صدر محمد آصف رضا قادری، ممبر رابطہ کمیٹی مولانا عادل رضا، حکیم طیب حسین اور سلطان پذیر احمد کی شرکت. یورپ کی طرز پر جیلوں میں قیدیوں کو کھیلوں کی سہولیات ملیں گی. پنجاب حکومت کی ہدایت پر بیڈمنٹن، والی بال اور فٹنس جم بنایا جائے گا. ڈسٹرکٹ جیل جھنگ میں کیرم بورڈ اور لوڈو کی سہولت پہلے ہی میسر ہے.